27 रजब 1090 मुताबिक 8 मार्च 620 ईस्वी को आका अलैहिस्सलाम को शब मेराज हुई, जिसका जिक्र मुख्तसर तौर पर अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया है और अहादीस मुबारका में भी इस अहम वाक़ये को तफसील के साथ जिक्र किया गया है। एक रात अल्लाह के नबी हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह अन्हा के घर में आराम फरमा रहे थे। आपकी आंखों में नींद थी कि अचानक उम्मे हानी रजी अल्लाह अन्हा के घर की छत फटी और छत से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम उतरे। आपके साथ फरिश्ते भी उतरे। आप अलैहिस्सलाम को जगाया और मस्जिद हराम यानी बैतुल्लाह की तरफ ले गए। अल्लाह के नबी वहां जाकर हतीम में लेट गए और सो गए। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम आए, आपको जगाया। जमजम के कुएं पर आप अलैहिस्सलाम को ले गए, आपको लिटाया, आपके मुबारक सीने को फाड़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक दिल को निकालकर जमजम के पानी से धोया। जन्नत से एक सोने का तश्त यानी खून लाया गया जो ईमान और हिकमत यानी अक्लमंदी की बातों से भरा हुआ था। उस ईमान और हिकमत को जो तश्त में थी आप अलैहिस्सलाम के दिल में भरकर आपके सीने को अल्लाह के हुक्म से पहले की तरह बिल्कुल ठीक कर दिया गया और आपके दोनों कंधों के बीच में नबुवत की मोहर लगा दी, जो इस बात की निशानी थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आखिरी नबी हैं। उसके बाद एक बुराक लाया गया। बुराक ऐसा जानवर है जो जन्नत से लाया गया था, जो देखने में खच्चर से छोटा और गधे से कुछ बड़ा था। उसकी खूबसूरती का ये आलम था कि वो एकदम चमकदार 14वीं रात के चांद की तरह बिल्कुल सफेद था। उसकी रफ्तार का ये आलम था कि वो बिजली की तरह दौड़ता था। जहां तक निगाह जाती वहां वहां उसके कदम दिखते थे। अल्लाह के नबी उस पर सवार हुए तो वो अपने ऊपर फख्र करने लगा और खुशी में उछलने लगा। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उससे कहा, ए बुराक, ये कैसा फख्र है? अल्लाह के नबी तेरी पीठ पर सवार हैं। आज तक तेरी पीठ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा कोई और अल्लाह का इज्जतदार और मोहतरम बंदा सवार नहीं हुआ। बुराक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम की ये बात सुनकर शर्माया और शर्म के मारे पसीना पसीना हो गया। अल्लाह के नबी जब उस पर सवार हुए तो वो आपको लेकर मेराज के सफर के लिए रवाना हुआ। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम और हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम आपके साथ में थे। इस शान और शौकत के साथ अल्लाह के प्यारे हबीब मेराज के सफर के लिए रवाना हुए। फिर रास्ते में एक ऐसी जमीन पर आपका गुजर हुआ जहाँ पर बहुत ज्यादा खजूरों के पेड़ थे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आप अलैहिस्सलाम से फरमाया, या रसूल अल्लाह, यहाँ उतर कर 2 रकात नफल नमाज पढ़ लीजिए। अल्लाह के नबी बुराक से उतरे और 2 रकात नफल पढ़ी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपसे पूछा, क्या आप जानते हैं ये कौन सी जगह है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, नहीं, मैं नहीं जानता। हजरत जिब्रील ने बतलाया, आपने अभी जिस जगह पर नमाज पढ़ी है वो मदीना मुनव्वरा है, जहाँ पर आप हिजरत करेंगे। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम बुराक पर सवार हुए और मेराज के सफर के लिए रवाना हो गए। फिर एक दूसरी जगह पर पहुंचे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, यहाँ पर भी उतरकर नमाज पढ़िए। अल्लाह के नबी उस जगह पर उतरे और नमाज पढ़ी। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको बताया, जिस जगह पर आपने अभी नमाज पढ़ी है वो मकाम सीना है, जहां अल्लाह ताला शानहू ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बात की थी। फिर आप बुराक पर सवार हो गए। आगे चलने के बाद एक और जगह के पास से आप गुजरे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आदत के मुताबिक आप अलैहिस्सलाम से फरमाया, नीचे उतरिए और नमाज पढ़िए। अल्लाह के नबी ने अपनी आदत के मुताबिक तीसरी मर्तबा बुराक से उतरकर उस जगह पर नमाज पढ़ी। आप अलैहिस्सलाम नमाज पढ़कर फारिग हुए तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको उस जगह के बारे में बताया, या रसूल अल्लाह, आपने जहां अभी नमाज पढ़ी है वो मदियन शहर है, जिसमें अल्लाह के नबी हजरत शुएब अलैहिस्सलाम रहते थे। फिर नमाज पढ़ने के बाद आप बुराक पर सवार हुए। फिर एक दूसरी जगह के पास से आप गुजरे तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फिर अल्लाह के नबी से फरमाया, इस जगह पर भी उतरिए और फिर नमाज पढ़िए। अल्लाह के नबी उतरे और आपने नमाज पढ़ी। फिर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उस जगह के बारे में बताया, ये जगह बैतुल लहम है, जहां हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी। फिर अल्लाह के नबी बुराक पर सवार हुए जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक बुढ़िया दिखाई दी। उसने आपको आवाज लगाई। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपसे कहा, आगे चलिए, उसकी तरफ ध्यान न दीजिए।
اللہ کے نبی نے اس کی طرف دھیان نہیں دیا اور آگے بڑھ گئے۔ پھر راستے میں آگے چل کر ایک بوڑھا نظر آیا، اس نے بھی آپ کو آواز دی۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا کہ اس کی طرف بھی دھیان نہ دیجیے، آگے چلیے۔ آقا علیہ السلام آگے چلے کہ راستے میں کچھ لوگ آپ کو ملے جنہوں نے آپ کو ان الفاظوں میں سلام کیا: السلام علیکہ یا اول، السلام علیکہ یا آخر، السلام علیکہ یا حاشر۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ سے فرمایا: یا رسول اللہ، ان لوگوں کو سلام کا جواب دیجیے۔ آپ نے سلام کا جواب دیا۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کو بتایا کہ وہ بوڑھی عورت جو راستے کے کنارے پر کھڑی ہوئی آپ کو پکار رہی تھی، وہ دنیا تھی۔ دنیا کی عمر بس اتنی تھوڑی سی ہی باقی رہ گئی ہے جتنی عمر اس بوڑھی عورت کی باقی ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اب دنیا ختم ہونے والی ہے اور قیامت قریب ہے، اور وہ بوڑھا مرد جو آپ کو آواز لگا رہا تھا وہ شیطان تھا۔ ان دونوں کا مقصد آپ کو اپنی طرف مائل کرنا تھا، اور جن لوگوں نے آپ کو سلام کیا تھا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی نے اپنے معراج کے سفر میں کئی طرح کے لوگوں کو کئی طرح کے عذابوں میں مبتلا دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ایسی قوم پر گزر ہوا جن کے ناخن تانبے کے تھے، اور وہ اپنے چہروں اور سینوں کو ان ناخنوں سے چھیل رہے تھے، نوچ رہے تھے۔ اللہ کے نبی نے جب یہ منظر دیکھا تو آپ نے حضرت جبریل علیہ السلام سے معلوم فرمایا کہ یہ کون لوگ ہیں۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے آپ کے معلوم کرنے پر بتایا، یہ وہ لوگ ہیں جو لوگوں کا گوشت کھاتے ہیں، یعنی ان کی غیبت کرتے ہیں، پیٹھ پیچھے ان کی برائی کرتے ہیں اور ان کی عزت پر ہاتھ ڈالتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے پھر ایک شخص کو دیکھا کہ نہر میں تیر رہا ہے اور پتھر کو اپنا لقمہ بنا کر اسے کھا رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے معلوم کیا تو انہوں نے جواب دیا کہ یہ شخص سود کھانے والا ہے، دنیا میں سود کھاتا تھا، اس کی سزا اللہ پاک نے اس کو یہ دی ہے جو آپ دیکھ رہے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک ایسی قوم پر بھی ہوا جو کہ ایک ہی دن میں اپنے کھیت میں بیج بو دیتے ہیں اور پھر اسی دن میں اسے کاٹ بھی لیتے ہیں، اور کاٹنے کے بعد ان کی کھیتی پھر ویسی ہی ہو جاتی ہے جیسے پہلی تھی۔ آپ علیہ السلام نے جب یہ معاملہ دیکھا تو جبریل علیہ السلام سے معلوم کیا کہ یہ ماجرا کیا ہے۔ جبریل علیہ السلام نے بتایا، یہ لوگ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہیں، ان کی ایک نیکی جو بھی وہ کرتے تھے 700 نیکیوں سے بھی زیادہ ہو جاتی تھی، اور یہ لوگ جو بھی خرچ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کا بہترین بدلہ انہیں عطا فرماتے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایسی قوم کے پاس سے گزرے جن کے سر پتھروں سے کچلے جا رہے تھے۔ فرشتہ ان میں سے ہر ایک کے سر پر پتھر مارتا ہے جس سے اس کا سر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے اور پتھر دور جا کر گرتا ہے۔ یہ فرشتہ اس پتھر کو اٹھا کر لاتا ہے اور واپس اسی بندے کے پاس آتا ہے کہ اس کا سر پہلے کی طرح صحیح ہو جاتا ہے۔ پھر یہ فرشتہ دوبارہ اس کے سر پر زور سے پتھر مارتا ہے جس سے اس کا سر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے اور پتھر دور جا کر گرتا ہے۔ پھر فرشتہ واپس پتھر اٹھا کر لاتا ہے اور اس کے پاس آتا ہے کہ اتنے میں پہلے کی طرح اس کا سر صحیح سلامت ہو جاتا ہے۔ اسی طرح یہ سلسلہ جاری رہتا ہے، کبھی ختم نہیں ہوتا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں، اور اس عذاب کی وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو فرض نماز میں سستی کرتے تھے۔ پھر آپ ایسی قوم کے پاس سے گزرے جن کی شرم گاہوں پر آگے اور پیچھے چیتھڑے لپٹے ہوئے تھے، وہ اونٹ اور بیل کی طرح چل رہے ہیں، زری اور زقوم یعنی جنت کے کانٹے اور پتھر کھا رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ کون لوگ ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے کہا، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے مال کی زکوٰۃ نہیں دیتے تھے، ان کو اپنے پاس جمع کر کے رکھتے تھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسی قوم کے پاس سے گزرے جن کے سامنے 2 ہانڈیاں تھیں، ان میں سے ایک میں پکا ہوا گوشت تھا اور دوسری ہانڈی میں کچا اور سڑا ہوا گوشت تھا۔ یہ لوگ سڑا ہوا گوشت کھا رہے تھے اور پکا ہوا گوشت نہیں کھا رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا کہ یہ لوگ کون ہیں؟ جبریل علیہ السلام نے کہا، آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جن کے پاس حلال اور پاکیزہ بیویاں موجود ہیں، مگر یہ زناکار اور بدکار عورتوں کے ساتھ رات گزارتے ہیں اور صبح تک ان کے پاس رہتے ہیں۔ یا پھر یہ عورتیں آپ کی امت کی وہ عورتیں ہیں
जो हलाल और पाकीज़ा शौहर को छोड़कर किसी जिनाकार और बदकार शख्स के साथ रात गुजारती हैं, यानी उससे अपनी जिस्मानी ज़रूरतें पूरी कराती हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी लकड़ी के पास से गुजरे जो रास्ते में पड़ी हुई है। जो कपड़ा और कोई भी दूसरी चीज उसके पास से गुजरती है, ये लकड़ी उसको फाड़ डालती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये क्या है, तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया, ये आपकी उम्मत के उन लोगों की मिसाल है जो रास्ते में छुपकर बैठ जाते हैं, रास्ते से गुजरने वालों पर डाका डालते हैं और उनको लूट लेते हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक ऐसी कौम पर से गुजर हुआ जिसने लकड़ियों का एक भारी गट्ठर जमा करके रखा है और वो उसको उठाने की ताकत नहीं रखते, मगर लकड़ियां ला लाकर उसमें और ज्यादा किए जा रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये क्या है। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपकी उम्मत का वो शख्स है जिस पर लोगों के हुकूक और अमानतों का बोझ इतना ज्यादा है कि उसको वो अदा नहीं कर सकता, मगर फिर भी वो इसी तरह से अपने ऊपर ज्यादा बोझ को लादे जा रहा है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे लोगों के पास से गुजरे जिनकी जबानें और होंठ लोहे की कैंचियों से काटे जा रहे हैं, और जब उनकी जबान और होंठ कट जाते हैं तो फिर पहले की तरह सही सालिम हो जाते हैं। इसी तरह ये सिलसिला जारी रहता है, खत्म नहीं होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये कौन है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, ये आपकी उम्मत के वो समझाने वाले लोग हैं जो दूसरों को तो नसीहत करते थे पर उन पर खुद कभी अमल नहीं करते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी जगह के पास से गुजरे जहां निहायत ही ठंडी और खुशबूदार हवा आ रही थी। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया, ये जन्नत की खुशबू है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जगह के पास से गुजरे जहां से आपको बदबू महसूस हुई। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आपको बताया, ये जहन्नुम की बदबू है। गर्ज अल्लाह के नबी बड़ी शान और शौकत से बैतुल मुकद्दस पहुंचे और बराक से उतरे। सही मुस्लिम में हजरत अनस रजी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि हुजूर ने बुराक को उस हल्के से बांध दिया जिससे अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी अपनी सवारियों को बांधते थे। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद अक्सा में दाखिल हुए। एक मुअज्जिन ने मस्जिद अक्सा में अजान दी और इकामत कही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम को नमाज पढ़ाई। नमाज से फारिग होने के बाद जब आप मस्जिद अक्सा से बाहर तशरीफ लाए तो 3 प्याले आपके सामने पेश किए गए। एक प्याले में पानी था, दूसरे प्याले में दूध था और तीसरे प्याले में शराब थी। आपने दूध वाला प्याला उठाया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा, आपने दीन फितरत को इख्तियार किया है। अगर आप शराब वाला प्याला उठा लेते तो आपकी उम्मत गुमराह हो जाती, और अगर आप पानी का प्याला उठा लेते तो आपकी उम्मत गर्क हो जाती, यानी डूब जाती। उसके बाद बैतुल मुकद्दस से आसमान की तरफ एक सीढ़ी लगाई गई जिसके जरिए हुजूर पाक हजरत जिब्रील और बहुत से फरिश्तों के साथ आसमानों की तरफ चढ़े। जब आप पहले आसमान पर पहुंचे तो एक निहायत ही बुजुर्ग आदमी को आपने देखा। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये आपके वालिद हजरत आदम अलैहिस्सलाम हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सलाम किया। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया और आपको मरहबा कहा, यानी आपका आना मुबारक हो, और आपको दुआएं दी। अल्लाह के नबी ने देखा कि कुछ सूरतें हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दाहिनी तरफ और कुछ सूरतें बाईं तरफ हैं। जब आप दाहिनी तरफ देख रहे थे तो खुश होते थे और बाईं तरफ देखते थे तो रोते थे। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने बताया, ये दाहिनी तरफ उनकी नेक औलाद की सूरतें हैं जो जन्नती हैं, उनको देखकर ही खुश होते हैं, और बाईं तरफ जो गुनाहगार लोगों की सूरतें हैं जो जहन्नुम में जाएंगे, उनको देखकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम रोते हैं। फिर आप अलैहिस्सलाम दूसरे आसमान पर तशरीफ ले गए। यहाँ पर आपकी मुलाकात हजरत याहिया और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से हुई। फिर तीसरे आसमान पर आप तशरीफ ले गए जहाँ हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर आपने फरमाया कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुस्न जमाल का एक बहुत बड़ा हिस्सा अता किया गया है। फिर चौथे आसमान पर हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम से, पांचवें आसमान पर हजरत हारून अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, छठे आसमान पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, और फिर सातवें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई जो बैते मामूर से टेक लगाए हुए बैठे थे। बैते मामूर फरिश्तों का किबला है, यानी उनका काबा है, जिसका 70,000 फरिश्ते रोजाना तवाफ करते हैं।
جو فرشتہ ایک مرتبہ اس کا طواف کر لیتا ہے تو پھر قیامت تک اس کا نمبر دوبارہ نہیں آتا۔ اللہ کے نبی نے ان سے دعا سلام فرمایا، پھر آپ کو سدرۃ المنتہا کی طرف لے جایا گیا۔ سدرۃ المنتہا 7ویں آسمان پر بیری کا ایک پیڑ ہے۔ زمین سے جو بھی چیز آسمان کی طرف جاتی ہے وہ سدرۃ المنتہا پر جا کر رک جاتی ہے، پھر اس کو اوپر کی طرف اٹھا لیا جاتا ہے، اور اللہ پاک کی طرف سے جو بھی چیز اترتی ہے وہ پہلے سدرۃ المنتہا پر آ کر ٹھہر جاتی ہے، پھر نیچے اترتی ہے۔ سدرۃ المنتہا کے پاس حضور نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا اور اللہ جل شانہ کی عجیب و غریب انوار اور تجلیات کو دیکھا۔ بے شمار فرشتے یعنی جن کی گنتی نہ کی جا سکتی ہو سدرۃ المنتہا کو چاروں طرف سے گھیرے ہوئے تھے۔ پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں جنت و جہنم کو دیکھا۔ پھر آپ صریف القلم میں پہنچے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں فرشتے لوگوں کی تقدیریں لوح محفوظ میں محفوظ ہیں۔ اسی طرح دنیا کے تمام معاملات اور اللہ کے احکامات جو لوح محفوظ میں محفوظ ہیں ان کی لوح محفوظ سے نقل کر رہے تھے۔ پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم بہت سے پردوں کو طے کرتے ہوئے بارگاہ قدوس میں پہنچے۔ آپ کے لیے رفرف لائی گئی۔ رفرف مخمل کی بنی ہوئی ایک مسند تھی جس کا رنگ ہرا تھا۔ آپ اس پر سوار ہوئے اور بارگاہ خداوندی میں پہنچے۔ اللہ تعالیٰ کو سجدہ کیا، اللہ تعالیٰ کا مبارک دیدار کیا اور اللہ تعالیٰ سے کلام فرمایا۔ 50 نمازیں اللہ تعالیٰ نے آپ پر اور آپ کی امت پر فرض فرمائی۔ آپ خوشی خوشی ان کو لے کر واپس ہوئے کہ راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پوچھا تحفے میں کیا ملا؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 50 نمازیں ملی ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام بولے آپ کی امت بہت کمزور ہے، میں بنی اسرائیل سے اس کا تجربہ کر چکا ہوں، آپ کی امت اس کی پابندی نہیں کر پائے گی، آپ واپس جائیے، اس میں کمی کرائیے۔ اللہ کے نبی واپس گئے اور اللہ پاک سے نمازوں میں کمی کرنے کی درخواست کی۔ اللہ پاک نے 5 نمازیں کم کر دیں۔ جب آپ واپس ہوئے تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آپ کی ملاقات ہوئی۔ آپ نے پھر وہی کہا اور کمی کرانے کی بات کہی۔ اللہ کے نبی واپس اللہ کے پاس گئے اور کمی کرانے کی درخواست کی۔ اللہ پاک نے 5 نمازیں اور کم کر دیں۔ پھر اللہ کے نبی واپس آئے تو واپسی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پھر ملاقات ہوئی اور آپ نے اور کمی کرانے کو کہا۔ یہی سلسلہ کئی بار چلا، آخر کار 5 نمازیں ہی رہ گئیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان میں بھی کمی کرانے کی بات آقا سے کی تو آپ نے جواب دیا اب مجھے اللہ کے پاس جاتے شرم آ رہی ہے۔ اچانک غیب سے آواز آئی کہ یہ 5 نمازیں ضروری ہیں لیکن ان کا ثواب 50 نمازوں کے برابر ہے۔ جو شخص ان 5 نمازوں کو پابندی سے پڑھے گا اسے 50 نمازوں کے برابر ثواب ملے گا۔ اللہ کے نبی ان 5 نمازوں کا تحفہ لے کر آسمانوں سے واپس بیت المقدس میں آ کر اترے اور وہاں سے براق پر سوار ہو کر صبح سے پہلے مکہ مکرمہ پہنچے۔ پھر آپ نے یہ سارا واقعہ اپنے قبیلے قریش کے لوگوں کے سامنے بیان کیا۔ دوستو، یہ تھا آقا علیہ السلام کی شب معراج کا پورا واقعہ جو 27 رجب کو پیش آیا تھا۔ اسی طرح کے سچے واقعات قرآن و حدیث کی روشنی میں جاننے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک بھی کر دیجئے، اگر ہو سکے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ یہ نایاب واقعہ جو کہ ہمارے آقا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی معراج کا واقعہ ہے یہ سبھی لوگوں کو معلوم ہو سکے۔ چلیے دوستو، آج کے لیے ہمیں اجازت دیجئے، بہت جلد آپ کی خدمت میں اسی طرح کے واقعہ کو لے کر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔